मुल्क में इस वक्त सियासी अफरा तफरी की कैफियत है। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियाँ टूट चुकी हैं और निगरान सेटअप की तैयारियां हो रही हैं। तहरीक इंसाफ कौमी असम्बली में 3 ओहदे मांग रही है और बहुत जल्द हुकूमत को घर भेजने के दावे कर रही है। दूसरी तरफ हुकूमत खासतौर पर नून लीग को पंजाब असम्बली का इलेक्शन लड़ने का चैलेंज का सामना है। मरियम नवाज चीफ ऑर्गेनाइजर के तौर पर जल्द वतन वापस आ जाएंगी, लेकिन नवाज शरीफ की वापसी की कोई खबर नहीं है। ऐसे में इमरान खान ने पेशगोई कर दी है कि कुछ भी हो, हुकूमत अप्रैल में इलेक्शन कराने पर मजबूर हो जाएगी। तहरीक इंसाफ के दीगर रहनुमा ये दावे कर रहे हैं कि हुकूमत के लोग उनसे राब्ते में हैं और 10-15 दिन में वफाकी हुकूमत से जान छूट जाएगी। हमारे साथ एहसन इकबाल साहब मौजूद हैं। एहसन इकबाल साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। एहसन इकबाल साहब, आप लोगों ने 35 इस्तीफे कबूल कर लिए, मगर इमरान साहब का कॉन्फिडेंस है एक तो 10-15 दिन में आप लोगों से जान छूट जानी है और अप्रैल में इलेक्शन हो जाने हैं। क्या आप लोगों को भी कहीं ना कहीं ये डर है जिसकी वजह से आप लोगों से फैसले हो नहीं रहे हैं कि हमने फैसले किए तो हमें चलता किया जाएगा? देखिए शाहजेब, इस वक्त हमारा डायलमा ये है कि वी आर कॉट बिटवीन डेविल एंड द डीप सी। एक तरफ वो मुआशी दलदल है कि जिसको हमें विरसे में जो हमें मिला है उसका सामना करना पड़ रहा है। आपने देखा कि अभी पाकिस्तान ने बदतरीन मौसमियाती तबाही का सामना किया, क्लाइमेट डिज़ास्टर का सामना किया, लेकिन उसकी बुनियाद क्या थी? पाकिस्तान की दुनिया में लेस दैन 1% एमिशंस हैं, यानी कि हम दुनिया में सबसे कम आलूदगी फैलाने वाला मुल्क हैं, लेकिन हमारे ऊपर सबसे बड़ा डिज़ास्टर गिरा। इसी तरह मौजूदा हुकूमत भी आज उस डिज़ास्टर का सामना कर रही है जिसको पिछले 4 सालों में गुज़श्ता हुकूमत पैदा करके हमारे लिए बारूदी सुरंगें लगाकर छोड़ गई है। अब कुछ पहले बारूदी सुरंगें हमने जब साफ़ की तो उसकी हमने पॉलिटिकल कॉस्ट भी किसी हद तक अदा की। अब फिर मुसलसल जब आपने देखा कि जेनीवा कॉन्फ्रेंस हुई, उससे पाकिस्तान के लिए एक पॉजिटिव सेंटीमेंट पैदा हुआ, हमारी स्टॉक मार्केट में भी थोड़ी स्टेबिलिटी आई, दुनिया के बैनुल अक़वामी हलकों ने भी पाकिस्तान पे एतमाद का इज़हार किया, सऊदी अरब ने इमदाद का इज़हार किया, यूएई ने किया, प्राइम मिनिस्टर का बहुत कामयाब दौरा हुआ। तो जब पाकिस्तान थोड़ा सा संभलने लगा, उसकी एक परसेप्शन ठीक होने लगी, तो इमरान खान साहब ने पंजाब और केपी की असम्बलियों को तोड़ के दोबारा मुल्क के अंदर बेयकीनी पैदा की। देखिए, एक इकनॉमिक्स में भी बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है जिसे कहते हैं सेल्फ फुलफिलिंग प्रोफेसी। जब डिप्रेशन आया था अमेरिका में तो बहुत सारे ऐसे बैंक्स थे कि जो बहुत मजबूत थे, उनकी बुनियादें इतनी कमज़ोर नहीं थीं, लेकिन जब एक रश पड़ा और एक सेल्फ फुलफिलिंग प्रोफेसी में कि अब हर चीज़ जो है वो तबाह हो जाएगी, तो वो बैंक्स पर भी इतनी ज़्यादा दबाव आया कि वो भी इंसॉल्वेंट हो गए। आप खान साहब पर डाल रहे हैं, ज़ाहिर खान साहब एक पॉलिटिक्स में डिस्टेबलाइजिंग फैक्टर हैं, मगर मसला यह है कि आपको ये पता था और उसके बाद आपने हुकूमत ली। आपने जेनेवा की मिसाल दी, जेनेवा में भी बरतानिया के जो इकोनॉमिक स्टेट मिनिस्टर हैं उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान की मदद करेंगे, अगर पाकिस्तान भी तो अपनी मदद करे, आप IMF की कंडीशंस पूरी करें, अपना फिस्कल डिसिप्लिन लेकर आएँ। आपको सऊदी अरब भी यही कह रहा है, आपको मुत्तहिदा अरब अमारात भी यही कह रहा है। अब ये अगर आपने हुकूमत करनी है तो ये फैसले कर लें, अगर नहीं करनी है और इमरान खान साहब इतना बड़ा फैक्टर है आपके लिए कि आप फैसले नहीं कर पा रहे हैं, तो फिर आप इलेक्शन में चले जाएं, जिसका वो भी कह रहे हैं इलेक्शन करा के आ जाए। देखिए इस वक्त नहीं ऐसी, देखिए इसके ऊपर तो आपको पता है कि हुकूमत ये बात कई दफ़ा कह चुकी है कि हम IMF के मुआहदे के साथ जुड़े हुए हैं, हम उसको पूरा करना चाहते हैं। उसकी कई वजूहात हैं। एक तो ये कि इस वक्त हमारी ज़रूरत है कि हम इंटरनेशनल फाइनेंशियल मार्केट्स के साथ ख़ुद को जोड़ें। पाकिस्तान के पास इतनी अभी स्पेस नहीं है कि हम उससे अलहदा होकर कोई अलहदा इमारत खड़ी करें। दूसरी बात यह है कि हमें पाकिस्तान को इकनॉमिक स्टेबिलिटी देनी है, तो बहुत सारी रिफॉर्म्स जो पिछले 4 सालों में भी थीं और जो पिछले कई दिहाइयों से हमारे सिस्टम के अंदर डिस्टॉर्शंस पैदा कर रही हैं। मिसाल के तौर पे हम जितनी सब्सिडीज़ दे रहे हैं, जितनी इनएफिशिएंसी सिस्टम के अंदर लेकर आए हुए हैं, उन सब का भी अगर हम करेक्शन नहीं करेंगे तो उनका बोझ अब इतना हो गया है कि वो नाकाबिले बर्दाश्त हो गया। वही तो आपने करनी है, मगर आप नहीं कर रहे हैं। वही तो आपने करनी है, आप नहीं कर रहे हैं। नहीं, हम कर रहे हैं। अगर नहीं कर रहे हैं तो फिर इलेक्शन में चले जाएं। आज भी तकरीबन 3.5 घंटे का इजलास हुआ। प्राइम मिनिस्टर साहब की तबीयत नासाज है, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने ज़ूम के ऊपर उस इजलास में शिरकत की और हमने सारी ऑप्शंस को गौर किया और हम बतदरीज इस तरफ जा रहे हैं कि इन मामलात को सुलझाएं। लेकिन देखिए, इसमें मैं सिर्फ ये बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि शायद IMF भी महसूस करता है कि अब पाकिस्तान उनकी खिड़की में आया हुआ है,
تو جو 4 سالوں سے انہوں نے نان کمپلائنس کی ہے وہ ساری اب ان سے کرا لی جائیں. تو دنیا کے ہر کانٹریکٹ میں فورس میجور کی ایک کلاز ہوتی ہے کہ جب کسی جگہ کوئی آفت آ جائے کوئی تھوڑی بہت اس کے لیے ایڈجسٹمنٹ کی جاتی ہے. ہم یہ بھی امید کرتے ہیں مگر دیکھیں نا احسن اقبال صاحب ایک ہی پروگرام ہے جو 4 سال سے چلے جا رہا ہے. پہلے تحریک انصاف کی حکومت نے ان سے وعدے کیے, پھر ایک ریلیف ملا جب کرونا آیا تھا, آئی ایم ایف نے نہ صرف ریلیف دیا بلکہ آپ کو اضافی پیسے بھی اس ملک کو ملے. مگر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ تحریک انصاف نے کیا کیا اس پروگرام کے ساتھ, اور پھر جب بحال کیا تو عمران خان صاحب جاتے جاتے اس پروگرام کو ہی تباہ کر کے چلے گئے ان کی شرائط. مگر پھر مفتاح اسماعیل نے بحال کیا اگست میں, تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ اکتوبر میں آنے کے بعد اسحاق ڈار صاحب بھی کیا کر رہے ہیں, شرائط پوری نہیں کر رہے ہیں. تو اسی طریقے سے چلتا رہے گا. اب آئی ایم ایف ملک کے طور پر دیکھتا ہے یا آئی ایم ایف یہ دیکھے کہ پہلے تو میں ڈیل کر رہا تھا اسد عمر سے, پھر اب حفیظ شیخ کے ساتھ کچھ نیا شروع کرتے ہیں, پھر شوکت ترین کے ساتھ کچھ نیا شروع کرتے ہیں, پھر مفتاح اسماعیل کے ساتھ کچھ نیا شروع کرتے ہیں, پھر اسحاق ڈار صاحب آ گئے تو چلے زیرو سے شروع کرتے ہیں. یہ تو نہیں ہو سکتا نا, وہ ملک کے طور پر دیکھتے ہیں تو ہم نے ملک کے طور پر ہی بیہیو کرنا ہے. جی صحیح بات ہے شاہزیب, آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ وہ ملک کے طور پہ دیکھتے ہیں, اور یہی ہمارا اس وقت سب سے بڑا چیلنج ہے کہ جو پچھلے 4 سالوں کا ملبہ وہ ہمارے اوپر ہے. اگر ملک کے اندر پولیٹیکل سٹیبلٹی ہو, دیکھیے ملک کی سیاست اپنی جگہ ہے لیکن ملک کا مفاد اور معیشت کا مفاد ہمیشہ سیاست سے اوپر رہنا چاہیے. اسی لیے ہم نے بار بار کہا ہے کہ پاکستان کم از کم اگلے 6-8 مہینے میں کسی قسم کی پولیٹیکل انسٹیبلٹی کو افورڈ نہیں کر سکتا. میں آپ کو ایک اور مگر کیا ایسے مطلب آپ کو ڈر یہ ہے کہ آپ نے اگر یہ مشکل فیصلے کیے تو آپ کو چلتا نہ کیا جائے, آپ کو اداروں سے بھی یہ ڈر ہے کہ وہ بھی الیکشن کا نہ کہتے ہیں پھر کہ جی اب الیکشن میں جانا ہے اور آپ غیر مستحکم نہ ہو جائے, اس لیے آپ یہ فیصلے نہیں کر رہے ہیں؟ دیکھیے میرا خیال ہے کہ پاکستان کے ادارے بھی ذمہ دار ادارے ہیں اور ان سے کوئی بات ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ اس وقت جو موجودہ ہمارے چیلنجز اور چوائسز ہیں دے آر ناٹ آور ڈوئنگ. یہ ہماری کسی کرتوت کی وجہ سے نہیں ہے, یہ کن کے کارناموں کی وجہ سے ہم پر ملبہ گرا, یہ ان اداروں کو ہم سے زیادہ بہتر پتہ ہے. لیکن میں جو چیز کہنا چاہتا ہوں کہ خان صاحب جو یہ فرماتے ہیں کہ 2 مہینے میں وہ الیکشن لے آئیں گے, چلیے جی مان لیجئے کہ 2 مہینوں میں الیکشن آئے گا, تو جب الیکشن آئے گا تو اس کے بعد 4 مہینے تک تو ملک کے اندر کوئی حکومت نہیں ہوگی. ایک نگران حکومت الیکشن کراتی ہے نا. کیا پاکستان کے اندر اس وقت اتنی سپیس ہے, کیا ہمارے پاس اتنی گنجائش ہے کہ 6 مہینے کے لیے ہم پاکستان کو ایک بے یقینی کی سپن کے اندر پھینک دیں؟ ایسی گنجائش نہیں ہے. اس لیے پاکستان میں اس وقت اگر کوئی بات کرتا ہے قبل از وقت انتخاب کی, کوئی بات کرتا ہے ملک کے اندر بے یقینی پھیلانے کی, اگر میں پوچھ سکوں کہ بے یقینی ابھی بھی ہے, اور اس سب میں مسئلہ یہ ہے کہ آپ مجھے یہ بتا دیجئے کہ اگر آپ اپنے پولیٹیکل کیپٹل کے لیے کر رہے ہیں تو اکتوبر تک کو کوئی ایسا روم ہے نہیں کہ آپ عوام کو کوئی ریلیف دے سکتے ہیں, تو پھر آپ نہ فیصلے کر رہے ہیں نہ الیکشن میں جا رہے ہیں. اکتوبر تک تو آپ اور انپاپولر ہوں گے. آئی ایم ایف کا پروگرام بحال کرانے کے لیے آپ کو مشکل فیصلے کرنے ہیں. دیکھیے جو شاہ صاحب جو فیصلے کرنے ہیں وہ ہم کریں گے. ہم اپنی ذمہ داری سے نہیں کتراتے. اگر ہمارے پاس آج پاکستان کو چلانے کی ذمہ داری ہے تو ہم بولڈلی بہادری کے ساتھ جو پاکستان کے مفاد میں ہے وہ فیصلے کریں گے. ہمارے پاس یہ بھی صلاحیت ہے کہ ہم پاکستان کے عوام کو بتا سکیں کہ یہ مشکل فیصلے ہمیں کیوں کرنے پڑ رہے ہیں. لیکن جیسے میں نے پھر کہا کہ اگر آپ کوئی ریفارم کرتے ہیں اس کے بعد ملک میں پولیٹیکل انسٹیبلٹی آ جاتی ہے تو پھر آپ کے لیے دورہ زہر ہے کہ آپ نے ایک زہر کا پھندا کھا بھی لیا اور اس کا فائدہ بھی نہیں ہوا آپ کو. تو اس لیے ضروری ہے کہ ہم جو مشکل فیصلے کریں گے ان کے ساتھ سٹیبلٹی بھی ہو.